बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ लाइव पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से फैटिफ के 3 बिल्स समेत 8 कानूनी बिल्स को कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। अपोजिशन को अददी बरतरी हासिल थी लेकिन इन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब भी किया और उन्होंने कहा, एक तो खराज तहसीन पेश की अपने मेंबरान और एलाइड पार्टी कोलीग्स को, और साथ में उनका कहना था कि मुल्क अब ग्रे लिस्ट से बाहर निकल आएगा इंशाअल्लाह। साथ में अपोजिशन की जो अप्रोच रही इस कानून साजी के हवाले से, उस पर कड़ी तनकीद की और उनका ये कहना था कि इन्होंने ज़ाती मफादात को मुकद्दम रखा है मुल्की मफाद पर। अपोजिशन की अगर बात करें तो अपोजिशन सीख पा है और उनका यह कहना है कि कल के इजलास में इन्हें अपनी राय का इजहार का मौका नहीं दिया गया और इनके मुताबिक जो कवानीन है इनको बलडोज किया गया। और अब जो 20 सितंबर को होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस है अपोजिशन की, इसमें इससे मुतल्लिक संजीदा फैसले किए जाएंगे और कुछ स्पीकर कौमी असम्बली की कारकर्दगी पर भी नाला नजर आए और तहरीक अदम एतमाद के हवाले से भी बात सामने आई है। इस सियाको सबाक के साथ हम अपने प्रोग्राम के पहले हाफ में गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर पॉलिटिशियन है, एक तवील अरसे से पार्लियामेंट का हिस्सा रहे हैं और अब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, नून लीग से आपका ताल्लुक है, मेंबर कौमी असम्बली राना तनवीर हुसैन साहब ने हमें स्काइप पर ज्वाइन किया है। आपके हम बहुत मशकूर हैं राना साहब कि आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं और वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं मेंबर कौमी असम्बली हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, पीटीआई से आपका ताल्लुक है, शहर कायद कराची से, और आफ्ताब सदीकी साहब, आपको हम वेलकम करेंगे। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म ऑफ वेलकम। गुफ्तगू का आगाज़ मैं राना तनवीर साहब आपसे करूंगा। मैंने जैसे अपनी इब्तदाई में कहा कि ये अब काफ़ी दफ़ा ये चीज़ सामने वाजे हो गई है कि अपोजिशन के पास मौका होता है कि वो अपने हुकूमत को जॉइंट सेशन में अपनी अददी बरतरी की वजह से डिफीट कर सके, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा। अपोजिशन अपनी स्ट्रेंथ पूरे तौर पे ज़ाहिर नहीं कर पा रही। वजूहात क्या है, क्या वजह है कि मुत्तहिदा अपोजिशन के 36 के करीब अरकान कल पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से गैर हाजिर रहे? क्या आपके बयानिए से मुतफिक नहीं है? कोई रिजेंटमेंट पाई जाती है पार्टी डिसीजन मेकिंग के हवाले से? राना तनवीर साहब। नहीं, मेरा ख्याल है कि ऐसी बात नहीं, कुछ तो उनकी जाती कोई ऐसी वजूहात थी। हमने चेक किया, कोई बड़ी सीरियस किस्म की कोई बीमार था, अच्छा, किसी को कोई अजीज को कोई डेथ होगी, कोई इस किस्म के इशू थे उनके, तो वो वजह हो सकती है। लेकिन इससे हटके जो बात ज़रूरी है वो मैं समझता हूँ कि फेल होना, पास होना, ये तो एक प्रोसेस का हिस्सा है। लेजिस्लेशन होती है, पास हो जाती है और उसमें अमेंडमेंट्स के साथ पास हो जाती है। पहले हम जब करते थे लेजिस्लेशन जी, तो हम पीटीआई को और पीपल्स पार्टी को दिखाते थे ड्राफ्ट और कहते थे जो आप समझते हैं इसमें अमेंडमेंट्स हमें प्रपोज करें। ये जो पिछले 5 साल हमारे रहे हैं उनको पता है। और उसमें ये होता था कि जो अमेंडमेंट्स वो देते थे, 10 अमेंडमेंट्स दी, कोई 5 जहाँ पे कंप्रोमाइज हो गया, बाकी वो मान गए। तो इस तरह लेजिस्लेशन सबको हम ऑन बोर्ड करके करते रहे। लेकिन इस दफ़ा अनफॉर्चुनेटली मैंने देखा है कि जो एक अच्छी ट्रेडिशंस हैं, ये पार्लियामेंट्री सिस्टम ज़्यादा ट्रेडिशंस पे बेस करता है, जिस तरह उसको कॉमन है। ये सारा रूल्स रेगुलेशन अपनी जगह, और रूल्स रेगुलेशन को भी यहाँ वायलेट किया जाता है अक्सर व बेशतर। और जैसे हम थोड़ी सी कोफ्त होती है कि इस वजह से नहीं कि कोई चीज़ बलडोज की जा रही है, या हमें यह है कि आने वाला वक्त पार्लियामेंट की एक तो बेतुकीरी होती है, उसकी जो सॉवरेनिटी है या उसका एक जो नाम है, उसमें भी एक हरफ आता है कि यार यहाँ ये जिस तरह बैठते हैं, जो बात करते हैं, या जिस तरह कंडक्ट होती है प्रोसीडिंग, वो मुनासिब तरीके से नहीं हो रही और कहीं कहीं कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है। तो वो मैं समझता हूँ अच्छी रवायत हम नहीं छोड़ रहे। अगर इनको पता था, वहाँ बैठे तो हम थे, तो इन्होंने गिन लिया होगा कि हम काम में वो ज्यादा है, फिर तो किसी चीज का खौफ नहीं होना चाहिए था, फिर तो आते। लेकिन वही जो फीड किया गया था स्पीकर को, उसी तरह वो आए, और जिस तरह आफ्ताब साहब ने देखा ही है, वो मेरा ख्याल है कोई अनलाइक स्पीकर जो एक कस्टोडियन ऑफ द हाउस। अब आप उनके खिलाफ जो है तहरीक अदम एतमाद की भी बाज़गश सुनाई दे रही है, तो नंबर मेरा सवाल इसलिए था कि फैसले जमहूरियत में अददी हैसियत से किए जाते हैं राना तनवीर साहब, तो फिर तहरीक अदम एतमाद की क्यों कर सोच रहे हैं जब आप कह रहे हैं कि ज़ाहिर बात है नंबर्स तो आपके पास नहीं है, वो आप नहीं शो कर सके, और कौमी असम्बली तो वैसे भी आप कम है एज कंपेयर टू सेनेट।
نہیں میں اس سے دیکھیں پہلے بھی جو اسپیکر صاحب کا کنڈکٹ ہے، اسپیکر شاہ شریف آدمی ہیں، اچھا تو ان کے متعلق گئے بگئے یہ آواز اٹھتی رہی ہے، میں آپ کو بتاؤں، لیکن ہم کہتے رہے نہیں یار وہ شریف آدمی ہے، کافی ٹھیک ہے، چلو بہت زیادہ نہیں لیکن تھوڑا بہت ٹھیک پہ چل رہا ہے کام۔ اچھا تو جو کل ہوا ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو جیسا شہباز صاحب نے کہا کہ ریڈ لائن کراس کی ہے، کہ ایک لمبی بات ہو جائے گی لیکن اوکے ایک وہ جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہے اس کا پروریگیٹو ہے، جب وہ کھڑا ہوتا ہے تو بات کرنے دی جاتی ہے، تو وہ بار بار ایک اچھی بات کرنے چاہتے تھے جیسے ماحول اور ٹھیک ہو جاتا 2 منٹ کے لیے، اوکے بار بار کھڑے ہوئے، انہوں نے پھر ہاتھ بھی اشارے کیے اسپیکر کو، لیکن وہ انہوں نے نہیں غور کیا، ذرا پھر وہ اس کا چل کے گیا جواب لے لیتے ہیں رانا صاحب، اس کا جواب لیتے ہیں، پھر میں آپ سے ہی جاننا چاہوں گا آفتاب صاحب، پہلے اس کا جواب دیجیے گا۔ اور انہوں نے نہیں دیا جو جی ٹائم ریڈ نہیں لائن دیا، کراس کی، آفتاب صاحب اس سے پوچھے سے تھے، پھر میں آپ کے پاس زیادہ آتا ہوں سر، کہ یہ اس تو کے جو مندرجات ہیں، یہ جو اینٹی منی لانڈرنگ بل، میں اس پہ آپ کے ضرور موقف لوں گا، لیکن آفتاب صاحب یہ جو رانا تنویر صاحب کا کہنا ہے کہ روایات پہ پارلیمنٹس چلتی ہے، اور ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ بیسیکلی ٹریڈیشنز ہوتی ہیں، اور اسی کے تحت دیکھیں نا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین رانا تنویر صاحب ہیں اور کہتے ہیں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سب سے بڑی واچ ڈاگ ہوتی ہے، سب سے پاورفل قومی اسمبلی کی کمیٹی ہوتی ہے۔ کیا جو رانا صاحب اور ان کی جماعت اور بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں اسپیکر ریڈ لائن کراس کی، اور کیا ان کو اگر بول دینے دیا جاتا 2-3 منٹ تو شاید یہ بھی پارٹیسپیٹ کر لیتے جو آپ لوگوں کے باقی بلز تھے، اسپیشلی جو فیکٹو سے ریلیٹڈ تھے؟ آفتاب صدیقی صاحب۔ جی انور بھائی، آپ یہ دیکھیے کہ اس سے پہلے بھی یہ کل سے پہلے جو بھی لیجسلیشن ہوئی ہے اس وقت بھی ان کا رویہ ایسے ہی رہا ہے، اور اسی قسم کا ان کا ایٹیٹیوڈ رہا ہے تھرو آؤٹ دا اسمبلی جب سے یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے۔ کل بھی رضا ربانی صاحب نے یہ بات کی کہ بولنے کے حوالے سے، پھر جس کے اوپر ڈاکٹر فروغ نسیم صاحب نے جو آرٹیکل ہے جو اسمبلی کا رول ریگولیشن ہے وہ پڑھ کے بتائے کہ جو بل موو کرتا ہے صرف اسی کو اجازت ہوتی ہے بات کرنے کی۔ بات وہاں سے خراب ہوئی جب کہا گیا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی بات کرنا چاہتے ہیں، تو وہ آبویسلی نہیں کر سکتے تھے، اور ان کا نہ کوئی بل تھا اور بل بھی نہیں تھا ان کا، نہ وہ بات کر سکتے تھے، تو اس کے اوپر جو ہے نا یہ بائیکاٹ کر گئے اپوزیشن۔ دیکھیں ہماری تو ہمیشہ سے خواہش رہی ہے، پہلے دن سے جس دن پرائم منسٹر نے اوتھ اٹھایا اس دن سے پرائم منسٹر کو بات کرنے نہیں دیتے، کسی قسم کی بھی لیجسلیشن ہوتی ہے وہاں ہنگا فساد ہو جاتا ہے، پھر بائیکاٹ کر کے چلے جاتے ہیں، یا اپنی اسپیچ کرتے ہیں، دوسرے کی اسپیچ سننے کا گوارا نہیں کرتے اور چلے جاتے ہیں۔ تو یہ ماحول تو اپوزیشن نے خراب کیا ہے۔ آفتاب بھائی، کل یہ بھی جو پرائم رانا منسٹر نے یہ تنویر صاحب کہا کہہ رہے ہیں کہ جو کہ قاعدے اس ہم پہ اپوزیشن اختلاف کو ہے، ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ جی وہ کہہ رہے ہیں کہ قاعدے اس پہ اختلاف کو پروروگیٹو جی میں نے ہوتا آپ ہے۔ کو بتایا نا، جو رولز ریگولیشن ہیں، دیکھیں جو رولز ریگولیشن ہیں صرف وہ بات کر سکتا ہے جس دن بل ہو، جو بل موو کر رہا ہو۔ شاہد خاقان عباسی صاحب تھے، ان کو کہا گیا کہ آپ بات کیجئے، اس کے علاوہ سینیٹر محسن تھے، ان سے کہا گیا وہ آپ بات کریں، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کر سکتا تھا، نہ ہماری یہاں سے کر سکتے تھے نہ کوئی اور بات کر سکتا بل کے علاوہ۔ قومی اسمبلی اسپیکر کے کنڈکٹ پہ ذرا نالا نظر آ رہے ہیں، آج بلاول بھٹو صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں اختلاف جی رائے میں کی اس پہ انوار اجازت بھائی نہیں دی بات جاتی۔ کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں کہ یہ واحد ایکسپیرینس اسپیکرز ہیں جنہوں نے ہمیشہ اپوزیشن کو لے کے چلے۔ ہمیں شکایت ہوتی ہے ٹریجری بینچز کے لوگوں کو کہ آپ ہمیں موقع نہیں دیتے، آپ بجٹ اسپیچز میں دیکھیے سب سے زیادہ ٹائم اپوزیشن کو دیا جاتا ہے، ریگولر بزنس میں اپوزیشن کو ٹائم دیا جاتا ہے، ہمیں ان سے شکایت ہوتی ہے، مگر کیونکہ وہ ٹریجری بینچز سے تعلق ہے اس لیے ہم شور نہیں کرتے۔ یہ تو آپ ریکارڈ اٹھا رہی ہے اسمبلی کا، وہاں سے آپ کو بالکل پتہ چل جائے گا کس پارٹی کو کتنا ٹائم دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے رانا تنویر صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا یہ اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے، آپ بڑے ایکسپیرینس پارلیمنٹری، نہیں منی لانڈرنگ پہ آپ کیوں معترض ہیں کہ اس کو قابل دست اندازی پولیس نہ بنایا جائے؟ یہ کوگنیسیبل ایفنس اس کو بنایا گیا ہے اور کہا جاتا ہے یہ فیٹف کی بھی شرائط میں شامل ہے۔ پیسی بھی US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ ہے کہ $10 ارب سالانہ پاکستان سے منی لانڈر ہوتا ہے اور مختلف ممالک میں جاتا ہے، لندن اس کا سب سے بڑا ہاٹ سپاٹ ہے۔ تو نون لیگ اس پہ کیوں معترض ہے؟ پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جب انہیں خوف نہیں تو پھر آپ لوگوں کو کیوں کر خوف ہے؟ اینٹی منی لانڈرنگ بل آئے، آپ بھی اس کو سپورٹ کریں، اچھا ہے، غلط طریقے سے پیسے باہر نہ بھیجے جائیں۔ رانا صاحب پہلے تو میں تھوڑا مختصر جواب دوں گا آفتاب صاحب کا کہ انہوں نے کہا کہ وہی بول سکتا ہے جس نے، وہ امینڈمنٹ کی بات ہے کہ جس کی امینڈمنٹ ہو وہ بول سکتا ہے، اور امینڈمنٹ بھی ہم نے ایک امینڈمنٹ پہ 12 ہم نے بندیاں نے سائن کیے تھے کہ ہم 1 منٹ 2 منٹ اس کو ایکسپلین کریں گے کہ اس کی کیا وجہ ہے۔
जी लेकिन जब एक बिल पेश होता है तो उसको जब अपोज किया जाता है तो अपोज पे एक जनरल छोटी सी, ये कह सकते हैं लंबी तकरीर ना करें, 5 मिनट करें, 10 मिनट करें, लेकिन ठीक हर सूरत उस पर थोड़ी सी एक उसी एक्सप्लेनेशन होती है कि जी हम क्यों अपोज कर रहे हैं, जी तो उस पर बोल सकते थे। दूसरा जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो किसी वक्त किसी पॉइंट पे भी, कोई जरूरी नहीं वो इसी पे बात करते अमेंडमेंट पे, वो बात दुरुस्त है कि जिसकी अमेंडमेंट हो अमेंडमेंट पे भी बोल सकता है, ओके दूसरा नहीं बोल सकता। बाकी तो जनरल जिस तरह रजा रब्बानी साहब बोले पॉइंट ठीक ऑर्डर पे, उन्होंने अपना एक मुद्दा बयान किया जिसको इन्होंने रिफ्यूट किया, वो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 56 ठीक 57 के हवाले से, जिससे मैं इतफाक नहीं करता, चले वो तो एक अलग बात है, लेकिन ये बात ऐसी नहीं है। कल एक सोचे समझे सूबे के तहत रवायात को और रूल्स रेगुलेशन को वायलेट किया गया जो मुनासिब नहीं था। ओके बाकी रही बात मनी लॉन्ड्रिंग की, यस मनी लॉन्ड्रिंग देखें, मनी लॉन्ड्रिंग का हमारे जो लोग जो जिसको आप कह रहे हैं कि हम कहते हैं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है और सारी वो मामला चल रहे हैं पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के साथ, उसका नहीं मसला। ये जो 10 अरब की आप बात करते हैं, खैर ये तो फिगर ऐसे ही आ जाते हैं, लेकिन अगर होती भी है तो वो ये तो सारे पीएमएलएन वाले तो नहीं कर रहे हैं ना, ठीक वो पीटीआई वाले भी होंगे, सारे लोग होंगे, लेकिन उससे हट के हम बात करते हैं कि ये एक आम आदमी को अफेक्ट करेगा, जिसको भी गवर्नमेंट चाहेगी, जो पहले भी यहाँ पे बड़ा रवाज है मिस यूज ऑफ अथॉरिटी का, यहाँ बड़े बड़े अच्छे लॉज बने हैं, इम्प्लीमेंटेशन पे आगे गड़बड़ हो जाती है। जब आप थोड़ा लेवरेज देंगे उन एजेंसियों को, उन अदारों को जो एग्जीक्यूट करते हैं, तो उनके पास एक ऐसी चीज होगी, एक को पकड़ेंगे छोटी सी चेट मनी लॉन्ड्रिंग की, किसी पे भी डाल देंगे, आफ्ताब साहब की है, फलां की है, और वो ले जाएंगे। जी और किसी भी मुल्क में ये विदाउट वारंट जो है ना मनी लॉन्ड्रिंग का, आप जाएं मजिस्ट्रेट के पास, कहेंगे जी ये हमारे पास एविडेंस है, हमें वारंट कि हमने ABCD को पकड़ना है, तो पकड़ ले, उसमें किसी को कोई इतराज नहीं। ये बात थी कि ये मिस यूज होगा, आप इसको कॉग्निजेंस जो कर रहे हैं वो इसके मशरूत करें कि ये विदाउट वारंट जो है उसको ना, जो कि आम है, ये जूरिस्प्रूडेंस का एक है कि बगैर किसी बात के आप किसी को, जैसे अल्ताफ हुसैन उधर बैठे हुए हैं, ठीक उनके पास कितनी बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग का था कि बनता था हम पे, तो उनको भी वारंट के जरिए गया और थाने में उनको श्योरिटी या बॉन्ड लेके घर भेज दिया कि हम तफ्तीश करते रहेंगे, आपसे पूछगिछ करते रहेंगे। ये तो ये जो है ये मैं समझता हूँ ठीक है, इसको इस एंगल से ना देखें। और ये कल को आज ये कहते हमें खौफ नहीं है, आपको तो कोई पूछने वाला ही नहीं है, आपके तो बेशुमार लोग वांटेड है, नैब में उनकी इंक्वायरी मैच्योर हुई है, ठीक BRT को आज भी बसें सड़ रही हैं, जी वो मालव जब बहुत सारे उसको आप जरा ये आफ्ताब साहब से इस नुक्ते का जवाब ले लेते हैं राना साहब। आफ्ताब साहब ये जो कहे कि कॉग्निजेबल आपने बनाया है, खौफ होगा। मैं एक अनवार साहब एक मिसाल देता हूँ जी कि जो कानून मैंने हिस्ट्री देखी है, इनको भी ज्यादा पता होगा मुझसे बिल्कुल, कि जिसने कानून ऐसा बनाया है जो एक मिसयूज हो सकता है या कोई किसी एंगल से बना है, तो वो कल को उसी के खिलाफ इस्तेमाल हुआ है जो बनाते हैं। मैं मिसाल देता हूँ कि टेररिस्ट एक्ट जो है ना, वो हमने बनाया, और सबसे पहले जो हम लगा वो नवाज शरीफ साहब लगा, जो हाईजैकिंग त्यारा हाईजैकिंग जी आउट के वो मुशर्रफ वाला, जी जी वो सबसे पहला केस था। भुट्टो साहब ने बनाया कि कोई बाहर का वकील नहीं कर सकता, बाहर से मुल्क से बाहर फॉरनर कोई वकील नहीं कर सकता किसी केस में। उन्होंने ये कानून बनाया, जब वो खुद पकड़े गए तो उन्होंने कहा जी मैंने बाहर से वकील, तो उनको कहा गया कि नहीं ये आपने खुद ही बनाया था कि बाहर से वकील नहीं हो सकता। ठीक तो ये चीजें ऐसी हिस्ट्री बड़ी बड़ी है, ठीक है, जाते हुए देर नहीं लगती, कुर्सी कब नीचे से निकल जाती है, कब कारपेट खींचा जाता है। ये इसका जवाब लेते हैं आपने दो तीन आम नुकात उठाए। आफ्ताब सिद्दीकी साहब ये जो बात कर रहे हैं कि बगैर वारंट के गिरफ्तारी का अब इस्तेकाक मिल गया कॉग्निसेबल ऑफेंस में, और राणा साहब तारीख की मिसालें भी दे रहे हैं कि जो हुकूमतों ने की है वो सबसे पहले उसी का शिकार बने। ये आप लोगों की जब कल पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हुई और आपको जो वज़ीर आज़म के मुशीर बराए पार्लिमानी उमूर है बाबर एवान साहब, डॉक्टर बाबर एवान साहब ने जब ब्रीफिंग दी तो ये सवालात उठे और उनके कोई तसल्ली बख्श जवाब आपको मिले, क्या कहेंगे आफ्ताब सिद्दीकी साहब? देखिए
کل کا دن تو بہت ہسٹورک ڈے تھا پی ٹی آئی کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، اور وہ لیجسلیشن ہوئی جس کا بڑے عرصے سے انتظار بھی کیا جا رہا تھا اور فیٹ اپ کی ریکوائرمنٹ بھی تھی. اور جو پی ٹی آئی حکومت میں آئی ہے وہ ایک مینڈیٹ لے کے آئی ہے کہ کرپشن کے ناصور کو ختم کرنے کے حوالے سے. دیکھیں جمہوریت میں کیا ہوتا ہے، عددی نمبر ہوتے ہیں، اور یہ عددی نمبر کل پورے ہوئے جوائنٹ سیشن میں، کیونکہ یہ بل جو ہے سینٹ سے ریجیکٹ ہو گیا تھا، قومی اسمبلی سے پاس ہوا تھا. اور جب قومی اسمبلی سے پاس ہوتا اس سے پہلے اسٹینڈنگ کمیٹی فائنینس میں ڈیبیٹ ہوئی اور وہاں سے بھی یہ بل اپروو ہو کے آگے آیا. اور جہاں تک تعلق ہے، دیکھیں مجھے تو اگر میں کوئی غلط کام نہ کیا ہے نہ آئندہ کرنے کا ارادہ ہے تو مجھے ڈرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. جن لوگوں نے کیا کوئی خالی پولیٹیشین ہی تو نہیں ہے نا اس میں، اور اس ملک کے باقی طبقہ فکر کے لوگ بھی ہیں، بزنس مین بھی ہوتے ہیں، بہت سارے اور ڈفرنٹ کیٹیگری کے لوگ ہوتے ہیں جو یہ سارے کام کرتے ہیں. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا، یہاں سے پیسہ منی لانڈرنگ ہو کے باہر جاتا تھا، وہاں سے ٹی ٹی آفیشیل طریقے سے پاکستان آتا تھا اور وہ لیگلائز ہو جاتا تھا. اور اس کی وجہ سے جیسے کہ آپ نے خود بتایا $10 بلین کا ہر سال یہاں سے ایکسپورٹ ہو جاتی ہے اللیگل، جس کی وجہ سے پاکستان آج اس دورائے پہ آیا ہوا ہے جہاں ہم کولیپس کر رہے تھے، جہاں ہماری اکانومی ختم ہو رہی تھی، ہمارے فارن ریزرو 2 ہفتے سے کم کے لیول پہ پہنچ گئے تھے، ڈیفالٹ کرنے والے تھے. یہ کیا وجہ تھی؟ وجوہات تھی. وہ وجوہات یہ تھی کہ کرپشن کی نظر ہو گیا یہ پاکستان، اور پھر پاکستان کے ادارے پولیٹیسائز ہوئے، اور پولیٹیسائز ہونے کے بعد جب وہ کولیپس کر گئے. آج جو پریشانی آ رہی ہے، جو دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی 2 سال کا تو کیا دھرا نہیں ہے، یہ پچھلے 30 سے 35 40 سالوں کی وجہ سے. سوال کا زاویہ یہ تھا کہ اس کی جو مس یوز آف اتھارٹی ہے، آفتاب صدیقی صاحب، جو رانا صاحب کا جو خدشہ یہ ہے، یہ پی ایم ایل این کا اپوزیشن کا، کہ اس کی مس یوز نہ ہو. اب پرائم منسٹر عمران خان صاحب دیکھیں کل بھی انہوں نے کہا، وہ پہلے بھی کہتے رہے کہ ان پہ بھی جب دھرنے کے دن تھے اس وقت تو اپوزیشن میں پی ٹی آئی تھی، تو ان پر بھی ٹیررسٹ ایکٹ کے تحت جو ہے مقدمے کیے گئے. موجودہ صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب جن کی نشست پہ پھر آپ بھی الحمدللہ منتخب ہو کر آئے ہوئے ہیں کراچی سے، ان پر بھی لگا. اسد عمر صاحب پہ بھی. تو یہ تو ایک کچھ حقیقت ہے ہماری سیاسی تاریخ کی کہ اینٹی ٹیررسٹ جو ہے وہ قانون بنا اور وہ پھر ان پر سیاستدانوں پر اطلاق ہوا. اس کی مس یوز آف اتھارٹی کو کیسے چیک کیا جا سکے گا؟ یہ اچھا قانون ہے، ہم بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان کا جو ہارڈ ارنڈ منی ہے وہ انلیگل طریقے سے باہر لے جایا جائے. جی آفتاب صاحب. مس یوز کرنا چاہے جو بھی ادارہ، وہ تو مس یوز کر سکتا ہے. اصل میں ہمیں اپنے معاشرے کو، اپنی سوسائٹی کو اس لیول پہ لے کے جانا ہے، اپنے اداروں کو اس لیول پہ لے کے جانا ہے جہاں پہ مس یوز کم سے کم ہو. ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے ایک پروٹیسٹ کیا تھا یہاں پہ کینٹونمنٹ بورڈ کلفٹن کے میں پانی کے حوالے سے، اس کے اوپر ان کی ایف آئی آر کٹ گئی جو آج تک ایف آئی آر ہے. وہ بھی ایک مس یوز تھا کہ آپ اپنے رائٹ کا اظہار نہیں کر سکتے تھے. اسی طرح پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ان کے ایسٹ مانگے گئے، جبکہ وہ ایک اسپورٹس مین تھے، 40 سال انہوں نے باہر کا پاکستان کے لیے کرکٹ کھیلی، انہوں نے سارے ڈکلیئر کیے. اور الحمدللہ امین اور صادق ان کو کہا گیا جوڈیشری کی طرف سے، ہم نے نہیں کہا. یہ تو وہاں سے خطاب ملا کہ امین اور صادق ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی منی ٹریل دی، اور یہی منی ٹریل اسمبلی میں کہا گیا کہ یہ وہ ایسٹ ہیں جو آپ کے سامنے پیش کی جاتے ہیں، سوائے ایک تطریق خط کے کچھ پیش نہیں کیا گیا. اچھا مجھے رانا صاحب اب یہ بتائے گا کہ ذرا ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اب آپ لوگوں کی اے پی سی بھی ہونی ہے 20 ستمبر کو. اپوزیشن اور آپ چونکہ بڑے مین رہنما ہیں پی ایم ایل این کے، کیا رائے رکھتے ہیں؟ یہ آپ کے مخالفین کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی اپنی سوچ ہے، شہباز شریف صاحب کے، آپ تو نواز شریف صاحب کے بھی بڑے قریبی رہے ہیں، شہباز شریف صاحب کے بڑی قریبی، ان کی اپنی سوچ ہے، مریم صاحبہ کی اپنی سوچ ہے. نون لیگ میں اس وقت کیا چیز پنپ رہی ہے؟ اب تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فارن سیکرٹری صاحب سے کہا ہے کہ 22 ستمبر کو نواز شریف صاحب کو پیش کیا جائے العزیزیہ ریفرنس میں، چونکہ انہوں نے اپیل کی تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ خود ان پرسن آئیں اور تب آپ کی اپیل سنی جائے گی. کیا لائحہ ہے آپ کا؟ دیکھیں، آپ نے ایک تو اے پی سی کی بات کر دی، ایک ہماری پارٹی کی بات کر دی کہ اس میں کوئی سوچ مختلف ہے. تیسری بات آپ نے ہائی کورٹ والی کر دی. 3 باتیں آپ نے کی ہیں. میں پہلے تو اے پی سی کا بتاتا ہوں کہ اے پی سی کا بالکل بیٹھیں گے تو پھر سے کوئی جو جوائنٹ ایک ریزولوشن ہوگا یا وہاں پہ اعلامیہ جاری ہوگا وہ پتہ چل جائے گا. لیکن بیسیکلی تو یہی ہے کہ گورنمنٹ ڈیلیور نہیں کر پا رہی. نیا مہنگائی ہے، لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں اور بڑی مشکل اس وقت مشکل حالات سے گزر رہی ہے ساری ہمارے جو پاکستانی قوم ہے. تو اس کو اب اپوزیشن کا ایک رول ہے
कि वो एक अपना अब मौसर किरदार अदा करें, उनका ये बनता है एक रोल। वरना तो कोई खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि लोग खुद सड़कों पे आ जाएं और वो लीडरलेस मूवमेंट हो, ये ठीक है बड़ी खतरनाक होती है दुनिया में, आपने देखा। जी। तो उससे इससे ये अब बैठ के सोच विचार करनी है कि किस तरह मूव किया जाए। ओके और ये भी है कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस चलता रहे और कोई ऐसा ना कदम उठाया जाए जैसे डेमोक्रेटिक जो प्रोसेस है वो डीरेल हो। ठीक है तो ये बड़ी एक टाइट रोप्स है जिसपे हम चल रहे हैं। बहुत ही एक वीक डेमोक्रेसी इस वक्त। तीसरे तो हम 5 साल कर के तीसरे में पहुंचे, अल्लाह करे कि ये भी 5 साल पूरे कर लें। ये चलिए, तो अपने अच्छी बात है। बोतले और खुद ही नीचे जा रहे हैं। तो ये वो उससे पता चलेगा ठीक कि है, किस तरह क्या स्ट्रेटेजी इवॉल्व होती है। ये तो हो गया सर। गवर्नमेंट अब जरा पीएमएलएन के अंदर के हालात बताइए। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए दूसरी बात आपने की कि मुस्लिम लीग नून में जी नवाज शरीफ साहब की, शहबाज साहब की या मरियम की, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि नवाज शरीफ साहब जो हमारे कायद हैं नून के, उनके ताबे सारी पार्टी मुत्तहद, बिल्कुल मुत्तहद है, उसमें अच्छा। कोई दूसरी राय नहीं। शहबाज साहब की सोच जो भी हो, होता वही है जो नवाज शरीफ साहब फाइनली फैसला तो कर पार्टी सदर तो शहबाज शरीफ साहब हैं। हम सदर हैं, हम बैठते हैं वहाँ, डिस्कस करते हैं, एक चीज हम राय कायम करते हैं, ठीक उनको कन्वे किया जाता है कि ये हमारी राय है जो 8-10 एक हमारा है ठीक सिस्टम जो बनाया हुआ है। तो वो फिर उसमें एग्री करते हैं या उसमें अमेंडमेंट के साथ कह देते हैं या जो उनका ज़हन है वो बता देते हैं। ओके। तो होता वही है जो वहाँ से फाइनल होता है। नवाज शरीफ तो साहब मरियम करते भी हैं। ठीक है उसी प्लेटफॉर्म पे है, ठीक जो है। वहाँ से फैसला होगा उसको भी मानती है। अब नवाज शरीफ साहब की वापसी की बात बताइएगा। 22 सितंबर को आप कहा गया है फॉरेन सेक्रेटरी साहब को। वापसी की बात को बारहा कह चुके हैं कि वो गवर्नमेंट की इजाजत से गए हैं। गवर्नमेंट ने अपनी तमाम तर तसल्ली के बावजूद के बाद एक बोर्ड बना, 7 का, 8 का, 10 का, अब 12 तो सर का, इस्लामाबाद 15 हाई का। कोर्ट बुला रही है ना सर। शम्सी साहब आए, मैं उस पर आने लगा। शम्सी साहब आए, डॉक्टर इनके कराची से, फिर वो आए जी जी जी। फैसल साहब जो आजकल स्पेशल असिस्टेंट हैं, फैसल सुल्तान वो बड़े साहब। इंपॉर्टेंट हैं। उन्होंने कहा कि जी डेफिनेट 100% वो बड़े क्रिटिकल सिचुएशन में, कंडीशन में है। तो इन्होंने फिर कहा जाएं, और अदालत ने भी कहा कि 4 हफ्ते के लिए जाएं, तो उसके बाद अगर एक्सटेंड की लोड पड़ दी है तो फिर पंजाब गवर्नमेंट जाने, आप उसको करते रहे। जी हम रिपोर्टें जमा कराते रहे, लेकिन ये गल तय है कि वो इलाज कराने गए हैं, उनकी कंडीशन जो है वो वाकई ठीक नहीं। कोरोना की वजह से थोड़ा लंबा हुआ इलाज, जब भी वो बेहतर होंगे, जब उनकी सर्जरी लेकिन राणा साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तफसीली फैसले में है कि उन्होंने किसी अस्पताल से इलाज ही नहीं कराया ना लंदन में। तफसीली फैसला अपनी जगह, लेकिन पार्टी का फैसला ये है कि जब तक वो नहीं, तो तफसीली फैसले तो अपनी जगह है, लेकिन उसको तो आपने फॉलो कर रहे हैं ना सर। लॉ ऑफ द लैंड को आप तो रूल ऑफ लॉ में बिलीव करते हैं। पार्टी डिसीजन कुछ भी हो, अदालत ने बुझाया हुआ है। अब वो अपना इलाज करवा के, अदालत का में एहतराम है। अच्छा अगर नवाज शरीफ की आप हिस्ट्री देखेंगे ना अनवार साहब, मैं आपको बताऊं कि वो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर होते हुए सारी फैमिली के साथ JIT जो ग्रेड 20 के अफसर थे, उनके सामने सिटिंग प्राइम मिनिस्टर पानामा केस पे 2 महीने होते रहे ना। ठीक है ये एहतराम था। ओके। और जो वो कहती रही अदालत वो करते रहे। फिर उसके बाद जब इनको सजाएं हुई, सारा कुछ हुआ, जब वो लंदन में थे तो उनकी गैरहाजिरी में सजा हुई और वो अपनी बीमार अहलिया को छोड़ के अपनी बेटी के साथ आए, सीधे हवा अड्डाला जेल ठीक है। गए। और उन्होंने अब वो इलाज करवा के आएंगे। आपका नुक्ता ये कि पार्टी की राय कि अब वो इलाज करवा के आएंगे। 22 सितंबर को जो कोर्ट कह रही है उस पर नहीं फॉलो करेंगे। मैं जरा आफ्ताब साहब से भी पूछ लूं। आफ्ताब साहब, राना तनवीर साहब कह रहे हैं कि जो और मेरी बात सुन लें। जी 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 ये बड़ा दिल की बात है हमारे कल्चर में कि आप बेटी को साथ लेके जेल में चले जाएं। जी जी इस लेवल पे ये बहुत बड़ी बात है। और वो क्या, अब जब उनकी एक कंडीशन ऐसी है तो मैं समझता हूँ कि हर तरीके से लॉ हो या इंसानियत हो या जो भी हो, आप कह सकते हैं वैल्यूज हो, उनको इलाज वो मुकम्मल करा के जब भी वो ठीक होंगे तो फौरन पहली फ्लाइट से वो आएंगे। पहली मैं फ्लाइट ये से आपको आएंगे। यकीन दिलाता हूं। जी वो उतने पाकिस्तान को मिस कर रहे हैं जितना मैं और आप बाहर जाके करते हैं, ओके। या उससे ज्यादा कर रहे हैं। जी जी आफ्ताब साहब, मैं अब आपसे जानना चाहूंगा। राणा राणा साहब, वो आफ्ताब साहब हंस रहे, जरा उनका जवाब ले लेते हैं।
उनको आफ्ताब साहब बताइएगा, एक तो उन्होंने आज वाजे कर दी, राना तनवीर साहब बड़े सीनियर लीडर हैं और वो कह रहे सेहत ठीक होगी, इलाज करा के ही वापस आएंगे पहली फ्लाइट पे। राना तनवीर साहब एक नहायत नफीस और शरीफ आदमी हैं और इनको डिफेंड करना इतना आसान नहीं है अपने लीडरान के लिए। आप देखें नवाज शरीफ साहब का ट्रेडिशन देखें, परवेज़ मुशर्रफ साहब का जब दौर आया तो ये 10 साल के एग्रीमेंट करके सऊदी अरब चले गए जी। अब पूरे देखें, ये भी एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपका पूरा ख़ानदान करप्शन में इन्वॉल्व है और करप्शन में आप खाली आप नहीं है, आपका पूरा ख़ानदान पूरा टब्बर इन्वॉल्व है। और इसके साथ आप जब जिस वक्त गए हैं लंदन, उस वक्त आपके प्लेटलेट्स की क्या सूरत हाल थी और जैसे ही आप जहाज़ में बैठे हैं आपके प्लेटलेट्स भी सही हो गए। और अदलिया का जो डिटेल जजमेंट आई है उसमें क्या कहा गया है कि सिवाय क्लिनिक्स के ना ये हॉस्पिटल में एडमिट हुए, ना इनकी कोई सर्जरी हुई है और वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ये कॉफ़ी भी पी रहे हैं, रेस्टोरेंट्स में भी जा रहे हैं, कि चहलकदमी भी कर रहे हैं। और फिर कहा जाता है ये उतना ही मिस कर रहे हैं जितना हम सब लोग यहाँ इस पाकिस्तान में या पाकिस्तान से जो लोग बाहर जाते हैं। देखें ये कन्विक्टेड हैं, इनके लिए कोई रहम नहीं हो सकता। कन्विक्टेड आदमी के लिए जिसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, पाकिस्तान को लूटा और जिस अपार्टमेंट में रह रहे हैं, ये तो पूछ लें राना साहब से कि राना साहब के ये किन अपार्टमेंट में रह रहे हैं जिसको आपने डिसओन कर दिया था। और एवन फील्ड के अपार्टमेंट में जो महंगा तरीन इलाका है, महंगा तरीन अपार्टमेंट है जो 7-7 अरब रुपए के खरीदे गए थे उस वक्त, और आज तो इसकी कीमत कहीं से कहीं पहुंच चुकी है। तो इनको जस्टिफाई करना बड़ा मुश्किल है। और अब फिर उसके बाद ये जो कोर्ट ने जो इजाजत दी थी वो 60 डेज के लिए दी थी, उसके बाद अभी तो इनको 6 महीने से ज्यादा हो गए, 8 महीने हो गए जी। आफ्ताब साहब 8 महीने हो गए। अच्छा ये भी मुझे बताइएगा, आपने कहा 8 महीने जी 8 महीने हो गए जी, ये मुझे बताइएगा आफ्ताब साहब एक और नुकता, एपीसी जो है वो होने जा रही है और राना तनवीर साहब ने तो इस प्रोग्राम में बबांगे दौल कहा कि उनकी ख्वाहिश है कि आप 5 साल पूरे करें, लेकिन वो कह रहे हैं आपकी कारकर्दगी मुल्क को नीचे लेकर जा रही है और इस पे अपोजिशन परेशान है और इस पे वो कोई प्लान ऑफ एक्शन लेकर आएंगे। तो जो डिलीवरी ऑफ द गवर्नमेंट है उससे आप मुतमईन है? कल हमने सुना पार्लिमानी पार्टी के इजलास में भी प्राइम मिनिस्टर से जो अरकान असेंबली, उन्होंने कहा जी गैस और बिजली के मसाइल है, लोग हमसे सवालात करते हैं, महंगाई का इशू है और हमें लोगों को फेस करना होता है, जैसे आप भी MNA, ज़ाहिर है कराची में भी लोग आपसे सवालात करते होंगे। तो हुकूमत की जो कारकर्दगी है उसको बेहतर बनाने के लिए कल कोई चीज वज़ीर आज़म साहब ने बताया कि कैसे अब बेहतरी लाई जा रही है? जी देखें, एक तो ये कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस जो है अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से तसलसल में है। ये तीसरी गवर्नमेंट है जो इलेक्टेड है और आई है, और मैं समझता हूँ कि पहले पीपल्स पार्टी, फिर नून लीग, PTI, ये प्रोसेस को जारी और सारी रहना चाहिए ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत जो गंद और चीज़ें हैं वो फिल्टर होकर साफ सुथरी निकल के आएँ। जहाँ तक गवर्नेंस का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ जिस कंडीशन में PTI ने हुकूमत संभाली थी, मैंने अभी जैसे पहले कहा कि फॉरेन रिजर्व आपके 2 हफ्ते से भी कम थे, करंट अकाउंट डेफिसिट आपका 20 अरब डॉलर से ज़्यादा था, ट्रेड डेफिसिट 40 अरब डॉलर का था, और उस वक्त जो है डॉलर को आर्टिफिशियली मैनेज किया गया। ये तो सारे इदारों ने बताया है और सबको पता है। और अब देखिए करंट अकाउंट डेफिसिट ख़त्म हो चुका है, आपका रेमिटेंसेस बढ़ चुकी हैं। कोविड के बावजूद हमारी इस साल की जो एस्टिमेट है कि GDP +2% पे जा रहा है, तमाम इंडिकेटर बेहतरीन, इकोनॉमी टेक ऑफ कर गई है। तो आपको परेशानी नहीं है अपोजिशन की APC से? मालूम है कोई नहीं, हमें कतन नहीं है। मैं राना साहब की इस बात की तायद करता हूं और बहुत अप्रिशिएट करता हूं कि प्रोसेस जैसा भी है इस प्रोसेस को चलना चाहिए, 5 साल पूरे होने चाहिए और फिर आवाम के ऊपर छोड़ दें, जो भी फैसला आवाम करती है वो आवाम देख रही है। और जहां तक ताल्लुक है बिजली का, देखें बिजली के ऊपर रिफॉर्म आ रहा है। अच्छा। और कल के जो पार्लियामेंटेरियंस की जो मीटिंग हुई हमारी PM के साथ, उसमें PM ने बताया कि 2-3 दिन में पॉलिसी ला रहे हैं पावर के हवाले से। देखिए पावर का जो सबसे बड़ा मसला है वो जनरेशन है। जनरेशन बहुत महंगी है और 17 रुपए की बिजली बनती है, 14 रुपए में बेची जाती है। एक नंबर 2 जो डिस्कोस हैं उनके लॉसेस भी बहुत ज्यादा हैं, जिसमें पेस्को है, हेस्को है और हैदराबाद की, कोयटा की, ये डिस्कोस के लॉसेस हैं जिसको नई पावर पॉलिसी लेकर आई जा रही है। और आप जो कह रहे हैं उसमें जो कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी उसको कम किया जाएगा, ट्रांसमिशन का इशू है हमारा। ठीक है, राणा साहब से पूछे। राणा साहब ये बताइएगा और देखिए जो एग्रीमेंट थे पावर्स के,
IPPs थोड़ा के। एक 30 सेकंड लूंगा। जी जी प्लीज। जो एग्रीमेंट पावर के IPPs के एग्रीमेंट से, जिसमें कुछ फॉरेन कंपनीज के साथ भी थे और कुछ लोकल भी थे, वो एग्रीमेंट्स वन साइडेड थे। उसमें क्या था, वो सारा किकबैक लेके वो एग्रीमेंट किए गए, जिससे पावर की कॉस्ट बढ़ी। हम भी मजबूर हैं कि पुराने एग्रीमेंट के हवाले से हमें उनको देखना पड़ता है, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल के ठीक हैं। है। अदरवाइज जैसे कि पहले हुआ, रेकोडिक का हुआ, कार्के का हुआ, वो हम केसेस हारे इंटरनेशनल। आफ्ताब साहब, ये आपका नुक्ता आ गया। मैं राणा साहब से भी, राणा साहब ये चूंकि आपसे पहले आपकी हुकूमत इनसे पहले थी, कल भी प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि आप लोग जो पाकिस्तान विरसे में छोड़ा, इवन ये जो फैटिव लेजिस्लेशन है, उनका ये ग्रे लिस्ट भी आप लोगों के दौर में पाकिस्तान गया था, और जिसको अब लेजिस्लेशन इनको करना पड़ रही है। बिजली के महंगे मंसूबे वन साइडेड। राणा साहब, अनवार पे बड़ा अफसोस है कि आप भी वो बात करते हैं। आपको तो पता होना चाहिए कि ग्रे लिस्ट कभी भी वो व्हाइट लिस्ट में नहीं था पाकिस्तान। हम उसको ग्रे लिस्ट में लाए जब ग्रे लिस्ट से हमें थोड़ी थ्रेट हुई कि ये निकलेगा। उसको मनी लॉन्ड्रिंग का मसला नहीं था, टेररिज्म का मसला था। वो फाइनेंसिंग जो टेररिज्म के लिए थी जी। तो हमने कोई 15-20 वफूद बनाए पार्लियामेंटेरियंस के। अच्छा। और उनको मुल्कों में भेजा, और साथ फॉरेन ऑफिस का एक 2021 का अफसर भेजा, और वहां पे हमने की ये क्या लॉबी की जी। और वहां पे हमारी कोशिश थी कि उस वक्त आप इसको वाइट में ले आए। लेकिन वो सन 18 का शुरू है कि मैं बात कर रहा हूँ। ठीक। लेकिन एक मैं आपको बात बताऊं जी कि ये जो एक्सपोर्ट का ये बात है, ये GSP प्लस पता नहीं उसका क्या है, वो GSP प्लस हमने इजाजत हमारी लॉबी से मैं भी 1-2 मुल्कों में गया, वहां जाके बातचीत की तो यूरोपीय यूनियन ने हमें अलाउ किया। जी। जो टाइम अब खत्म हो रहा है, अभी फिर उसको एक्सटेंशन इंशाल्लाह मिल जाएगी। ठीक। इनकी ये कर रहे होंगे कुछ काम PTI वाले। लेकिन ये चीजें इतनी हुई हैं, हमने तो एक अच्छा पाकिस्तान इनको लेकिन दिया। बिजली महंगी बनाई थी राणा साहब, बिजली के महंगे मंसूबे आप लोगों ने माने। IPPs मंसूबे जो हमने लगाए हैं, मैं चैलेंज करता हूँ, बिजली के जो मंसूबे हमने लगाए हैं वो हमने सस्ते तरीन वो एग्रीमेंट किए हैं जो कोल पे हैं, गैस पे हैं। अब ये गैस पे चलाए ना, एनर्जी लाए ना, उसको ये ले जाएं डीजल, उस पे जो डीजल होता है जी। उस पे ये ले जाए तो वो तो महंगा होगा। आप चेक कर लें कि हम तो गैस पे चला रहे थे, हम तो एनर्जी ला रहे थे। ये एनर्जी देखिए, हमने 18 घंटे लोड शेडिंग होती थी। वो आपकी बात ठीक है, बिजली आप लोगों ने पैदा की। ये मेरी बात सुन लें, आफ्ताब साहब जानते होंगे उस वक्त फैक्ट्रियां बंद थी, 8-8 घंटे काम कर रही थी या बंद थी। हम लाए, फैक्ट्रियां दोबारा चली, 24 घंटे चली, और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है उसकी इंक्रीज आई 10%, उसमें इंक्रीज आई, हर साल होती रही। और फिर एनर्जी जब गैस आई तो वो गैस जिनको फैक्ट्रियों को चाहिए थी वो मिली, तो 24 घंटे चली हैं। तो सिर्फ अगर मैं मानता हूँ एक वीक एरिया था हमारा, सिर्फ एक, वो क्या हमें मानना चाहिए वो एक्सपोर्ट का। एक्सपोर्ट पे हम कोशिश कर रहे थे, ठीक है, लेकिन कुछ कास्ट की वजह से, कुछ सरप्लस प्रोडक्शन ना होने की वजह से, इसके मुख्तलिफ फैक्टर होते हैं। ठीक है। लेकिन उससे थोड़ा सा फर्क पड़ा, जो GSP प्लस हमें मिला उसको, उससे फर्क पड़ा जिस पे हम लगे हुए थे। ठीक। लेकिन ये भी तो एक्सपोर्ट पे नहीं कोई काम कर सके। तो आफ्ताब साहब लास्ट पे बता दीजिए कि एक्सपोर्ट आप लोगों ने बढ़ाई। राणा साहब कह रहे हैं इन्होंने एडमिट किया है कि एक वीक एरिया था एक्सपोर्ट का। इतने एग्जेम्पशंस नहीं है, इतने रिफंड भी दिए हैं, सब किया। लास्ट वर्ड सर जी। तो मैं समझता हूँ ये चीजें स्पोर्ट्स हमारा 2 साल का हाल, दोनों को लोगों ने बड़े पैसे दिए। ओके, कोई पता नहीं 9 या 12 अरब दोस्त मुल्कों ने दिया। फिर IMF प्रोग्राम में ये गया है, वो भी आपके सामने है। जी राणा साहब, मुझे आप इजाजत दीजिए। जी राणा साहब, एक आफ्ताब साहब जुमला बोल लीजिए सर, फिर हमने क्लोज करना है। जी आफ्ताब साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? अच्छा देखें, 2 साल हमें हुए हैं और पिछले साल का जो स्पोर्ट्स एक्सपोर्ट हुआ है वो नंबर बड़ा है, और पिछले 5 साल में नून लीग के एक्सपोर्ट जो है ना, एक टेडी पेनी के, वो तो माना है राणा साहब ने। दूसरा, जहां तक पावर की आप बात कर रहे हैं जी ना, अच्छा जी, अब पावर में क्या था, जो एग्रीमेंट्स हुए हैं उसमें कैपेसिटी चार्जेस भी दिए हैं कि आप चाहे बिजली खरीदें या ना खरीदें, आपको पैसे देने हैं। कैपेसिटी चार्जेस का मतलब है कि बिजली देने हैं। दूसरा, फर्नेस ऑयल में बहुत चोरियां हुई हैं।
کہ 100 لیٹر چاہیے, انہوں نے 200 لیٹر آپ نے پرووائڈ کیا, بعد 100 لیٹر انہوں نے مارکیٹ میں بیچ دیا. اس قسم کے جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں جس سے بہت بڑا لاس ہوا ہے. بجلی ضرور پیدا کی گئی ہے مگر لیکن مہنگی بجلی کی ایک پہی ہے. میرا وقت ختم ہوا جاتا ہے. رانا تنویر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اسکائپ پہ جوائن کیا, اور آفتاب صدیقی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ویڈیو لنک پہ جوائن کیا. ویورز اب ظاہر بات ہے اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں حکومت اور اپوزیشن کیا لائن آف ایکشن اختیار کرتے ہیں. اب بریک لینے سے قبل آپ کو بتاتے چلے اب ہم ڈسکس کریں گے پاکستان کی امور خارجہ میں جو اس وقت صورتحال ہے, بالخصوص جو شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوا جس میں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز موجود تھے. ٹیوزڈے کو یہ ہوا, اس میں بھارت کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوول نے اعتراض اٹھایا پاکستان کے نئے پولیٹیکل میپ کے حوالے سے جو 4 اگست کو ہم نے سامنے لے کر آئے تھے, لیکن ان اعتراضات کو مسترد کر دیا گیا. بھارت کو ہزیمت اٹھانی پڑی اور اس حوالے سے گفتگو کریں گے. پھر ساتھ میں جو 2 خلیجی عرب ممالک ہیں ان کے امن معاہدے طے پائے ہیں اسرائیل کے ساتھ, اور تقریب ہوئی وائٹ ہاؤس میں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ موجود تھے, اسرائیلی وزیر اعظم تھے, اور بحرین اور متحدہ عرب امارات کے وزراء خارجہ تھے. کیا یہ امن معاہدات جنہیں ابراہیم ایکارڈ کا نام دیا گیا ہے مشرق وسطیٰ میں امن کے ضامن بن سکیں گے؟ کیا فلسطینیوں کو جو پچھلے 7 دہائیوں سے مشکلات اور مصائب کا سامنا ہے ان کا یہ مداوع کر پائیں گے؟ یہ ہم جانیں گے ایک وقفے کے بعد. ایک چھوٹا سا وقفہ, اس کے بعد ہم خصوصی گفتگو کریں گے. پروگرام سچ کے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے, ایک وقفہ لے لیجیے. فوری خبر ہو, رائے یا تجزیے, ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت, ٹاک شوز, خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش. پی ٹی وی نیوز ٹویٹر اکاؤنٹ پر 10 لاکھ فالوورز مکمل. ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ. پی ٹی وی نیوز, درست ہر وقت بر وقت. ناظرین, امور خارجہ کے میدان میں ہونے والی ڈیولپمنٹس پر خصوصی گفتگو کریں گے, اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سابق سفیر ترجمان فارن آفس تسنیم اسلم صاحبہ سے. ان سے ہم ذرا چیدہ سوالات کریں گے. بہت شکریہ میم کہ آپ نے اسٹوڈیوز میں ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ منگل کو شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوا, نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز موجود تھے, اور اس میں جو بھارتی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں اجیت دوول صاحب, انہوں نے اعتراضات اٹھائے جو ہمارا نیا پولیٹیکل میپ ہے جو 4 اگست کو ہم سامنے لے کر آئے تھے, لیکن ان اس اعتراضات کو مسترد کر دیا گیا. ایز اے ڈپلومیٹ آپ اس کو کس طرح دیکھتی ہیں, اور کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس سے جو بھارتی ساکھ ہے اس کو ٹھیس پہنچی ہے؟ بالکل پہنچی ہے, کیونکہ شاید انڈین نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے غور نہیں کیا تھا کہ ایس سی او میں جب پاکستان اور انڈیا شامل ہوئے تھے جی, تو انہوں نے انڈرٹیکنگ دی تھی کہ کوئی بائیلیٹرل پولیٹیکل ایشو وہ اس فورم پہ نہیں لائیں گے. اس کے جو فاؤنڈنگ فادر تھے, چائنا, رشیا, ان لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ پولیٹیکل ایشوز کو اور ڈسپیوٹس کو سائڈ پہ رکھ کے ملکوں کو فوکس کرنا ہے امیڈیٹ چیلنجز اور اپرچونیٹیز پہ. ٹیررزم کا چیلنج, سیکیورٹی ایشوز اور اکنامک اپرچونیٹیز. تو اس بیسک پرنسپل کو وائلیٹ کرتے ہوئے انڈین نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے ایک بائیلیٹرل ایشو کو وہاں ریز کیا. اور ویسے بھی انڈیا کا جو کلیم ہے جموں اینڈ کشمیر انڈیا کا انٹیگرل پارٹ ہے, وہ اس کی کوئی لیگل بیسس نہیں ہے. ساری دنیا جانتی ہے اور ایکسیپٹڈ پوزیشن ہے کہ یہ یو این ریکگنائزڈ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے, اور پاکستان تو یہ کلیم نہیں کرتا کہ یہ ہمارا انٹیگرل پارٹ ہے. انڈیا کا یہ کلیم ہے. انڈیا یہ کلیم دوسروں پہ امپوز نہیں کر سکتا, اور یہی ایفرٹ وہاں کی گئی اور پھر شرمندگی اٹھانا پڑی. اچھا, اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اس لیے بھی جاننا چاہوں گا کیونکہ لداخ کے معاملے پر بھی چائنا کے ساتھ چائنا کی جانب سے بھی کہا گیا کہ مذاکرات سے یہ معاملہ جو ہے اس کو طے کر لیتے, لیکن بھارت نے اس دوسرا رخ اختیار کیا, وہاں پر بھی انہیں ہزیمت اٹھانا پڑی. تو آپ کیونکہ فورن افیئرس کی ایکسپرٹ ہیں, کس ٹریجیکٹری پہ بھارت سوچ رہا ہے ان دا ویک آف 5 اگست 2019 اقدامات؟ مطلب کیا سوچ ہے؟ وہی ایک جو مودی سرکار کی سوچ ہے کہ چڑھائی کر دیں
اور پھر جب اب جو واپسی جواب ایسے ملا چین کی جانب سے تو اب جو ہے وہ اپنی اوقات میں آ گئے؟ دیکھیے چائنا کا آپ اگر ان کی پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، چائنا کبھی اگریسر نہیں رہا، چائنا کالونائزر نہیں رہا، ایک سویلائزیشن ہے، ان کے پرنسپلز ہیں کچھ پیسفل کو ایگزسٹنس جس کا ہال مارک ہے، اور وہ ان کی جو پالیسی رہی ہے، چائنا نے اتنی جو ڈیولپمنٹ اچیو کی ہے، ان کی پالیسی رہی ہے کہ آپ اکنامک ڈیولپمنٹ پہ فوکس کریں، اپنے لوگوں کی زندگی کو بہتر کریں، کنیکٹیوٹی کو پروموٹ کریں، تعلقات کو پروموٹ کریں، اور باہمی جو ایک دوسرے کی ٹالرنس ہے اس کی بیسس پہ آپ ایگزسٹ کریں، ایک دوسرے کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کریں، ہر وہ چیز جو بھارت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور جب انہوں نے میپس ایشو کیے تھے اور 5 اگست 2019 کے بعد جو انہوں نے کلیم کیا کہ ہم تو اقصی ہند تک واپس لیں گے اور سب لیں گے، اور ہم آزاد کشمیر جس کو پی او کے کہتے ہیں، گلگت بلتستان سب واپس لے لیں گے، تو چائنیز نے اس وقت بھی انڈیا کو وارن کیا تھا کہ یہ آپ نہ کریں۔ ایک لیول پہ یہ ہے۔ دوسرا، چائنا نے انڈیا کو فل اکنامک کوآپریشن ایکسٹینڈ کی، وہاں پہ ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس، بہت بڑے بڑے پروجیکٹس کے، ان کی پوری ماڈرن سٹیز کو ڈیولپ کرنے کا انہوں نے دیا، ان کے ساتھ ایگریمنٹس ہوئے، بھاری انویسٹمنٹ، ٹیکنالوجی ٹرانسفر، ہر چیز ہو رہی تھی، لیکن بھارت کا خیال تھا کہ وہ چائنا سے یہ سب بھی لیتا جائے گا، لیکن ساتھ ساتھ وہ سو کالڈ انڈو پیسیفک کا حصہ بن کے چائنا کو انسرکل کرنے میں یو ایس کی مدد بھی کرے گا، پھر وہ کوارڈ بھی بنائے گا، وہاں پہ جوائنٹ ملٹری ایکسرسائزز بھی چائنا کے خلاف کرے گا، سب ہر چیز کرے گا چائنا کے خلاف، اور چائنا کی طرف سے کوئی جواب نہیں آئے۔ اور پھر یہاں پہ بھی چائنا نے کبھی ڈوکلام میں بھی جو آپ کو یاد ہوگا ہوا تھا، اس وقت بھی یہ اس قسم کی چھوٹی چھوٹی شرارتیں بھارت کو عادت ہے کرنے کی، جو اپنے سب نیبرز کے ساتھ کرتا ہے۔ اب وہ گلے پڑ گئی ہیں۔ میں تھوڑا سا یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس اس کا بھی بہت چرچا ہے، اور ہم لیجسلیشن بھی اس حوالے سے کر رہے ہیں، کچھ اس حوالے سے آپ کو اب امید بن گئی ہے کہ پاکستان گرے لسٹ سے باہر نکل آئے گا؟ دیکھیں، پاکستان نے اگر آپ پریکٹیکل ٹرمز میں بات کریں کہ کیا سٹیپس لیے ہیں، پاکستان نے کتنی کاوش کی ہے، پاکستان کی کیا اچیومنٹس ہیں، اگر یہ فورم اتنا پولیٹیسائز نہیں ہوتا تو یہ کہا جا سکتا تھا سیفلی کہ ہاں اب پاکستان کو باہر آ جانا چاہیے، فیٹو سے پاکستان کو، گرے لسٹ سے پاکستان کو باہر نکل جانا چاہیے، لیکن یہ ایک اتنا پولیٹیسائزڈ فورم ہے کہ اس میں ایک تو گول پوسٹ کانسٹنٹلی چینج کی جا رہی ہیں اور ڈیمانڈز بڑھتی جا رہی ہیں، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں بھارت، امریکہ، آسٹریلیا، فرانس جیسے ملک جو ہیں، یہ بہت پاکستان کے خلاف ایکٹیو رہے ہیں، ان کی تو کوشش ایک وقت میں یہ بھی رہی ہے کہ کسی طرح پاکستان کو بلیک لسٹ میں دھکیل دیا جائے۔ اب تو کہا جاتا ہے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں پاکستان کے۔ دیکھیے، ایک بڑی پاور ہے، اور وہ پاور ایسی پاور کہ جو آپ کے نیبرہڈ میں نہ بھی ہو تو آپ کے نیبرہڈ میں ہے، اور جو آپ کو فائدہ کم نقصان زیادہ دے سکتی ہے۔ ہر ملک کی کوشش ہوتی ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر ریزنیبل رہیں، لیکن اگر سچ بولا جائے تو امریکہ سے بہت نقصان بھی ہم نے اٹھایا ہے، اور یہ یو این میں اگر آپ لسٹنگ کا ایشو دیکھ لیں، جس میں بھارت کو تو وہ کلین چٹ دے دیتے ہیں، لیکن ہم بہت فریولس چیزوں پہ، فلمزی چیزوں پہ ہمارے لوگ اور اینٹیٹیز کو لسٹ کر دیا جاتا ہے، کوئی ایویڈنس نہیں دیا جاتا، کوئی ایویڈنس ہے بھی نہیں، اور پوری جو ان کی 9/11 کے بعد پالیسیز رہی ہیں، پاکستان سمیت پوری اسلامک ورلڈ نے بہت نقصان اٹھایا ہے یو ایس کے ہاتھوں۔ تو آپ کو سمجھتے کہ فیکٹر کے گول پوسٹ چینج ہو جاتے ہیں؟ گول پوسٹ بھی چینج ہو جاتے ہیں، دوسرا ہر بار ڈیمانڈز بڑھ جاتی ہیں، اور پھر آپ اگر یہی کرائٹیریا دوسرے ملکوں پہ اپلائی کریں، بھارت میں ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجت دوول سے لے کے ان کے جو آپ کو روز شکلیں نظر آتی ہیں ان کے ٹی وی پہ، جو یہ فنیٹک قسم کے ریبٹ ان کے اینالسٹ ہیں اور جو پالیسی میں بھی انپٹ دیتے ہیں،
وہ چیخ چیخ کے بڑے آرام سے بتاتے ہیں کہ وہ پاکستان میں کس طرح ہمارے پاس پیسہ ہے، ہم نے ٹی ٹی پی کو بھی فنڈ کیا، ہم نے بی ایل اے کو بھی فنڈ کیا، ہم یہاں پہ آزاد ان کے بلوچستان کی بقول بات کرتے ہیں. کرتے ہیں، بقول ان کے مولویوں کو بھی پیسے دے کے تو سیکٹیرین فساد کروا لیتے ہیں ہم. اور ہر پاکستان میں جو ٹیررزم کی ہوتی ہے کہیں نہ کہیں کڑیاں ملتی ہیں، ٹھیک. لیکن وہ جو ٹیررسٹ فائنینسنگ ہے اس پہ کبھی بات نہیں ہوتی، بلکہ بھارت وہاں پہ ایک جج بن کے بیٹھ جاتا ہے، اے پی جی میں ان کا رول ہے، اور وہ پاکستان کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا اپنا ٹریک ریکارڈ کیا ہے ایف اے ٹی ایف پہ، اس میں بات نہیں آپ ہوتی، نے ہونی چاہیے. بڑا صحیح کہا، اٹ ول بی اے ہیوج آسک. اب میں تھوڑا سا آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ جو 2 عرب خلیجی ممالک کے معاہدے ہوئے اسرائیل کے ساتھ، اور ابراہیم ایکارڈ اس کو نام دیا گیا، وائٹ ہاؤس میں تقریب بھی ہوئی Ironically. جی، اور اس میں صدر ٹرمپ بھی موجود تھے، اور صدر ٹرمپ کا یہ کہنا تھا کہ جی یہ امن کے پیش خیمہ ثابت ہوں گے. لیکن جب یہ ایکارڈ ہو رہا تھا تو اس وقت اسرائیل نے 10 میزائل بھی داغے غزہ میں جو فلسطینی موجود ہیں. کیا یہ معاہدات امن کے ضامن ہو سکتے ہیں؟ مشرق وسطی میں جو اور فلسطین کا جو ایشو ہے ان کو اس سے کوئی فائدہ مل سکے گا؟ آپ مجھے بتائیے کہ کوئی ایسا پیس ایکارڈ جو بیسک پارٹی ہیں، جو پرنسپل پارٹی ہے اس ڈسپیوٹ میں، جن کی لینڈ چلی گئی ہے، جن کو گھروں سے بے دخل کیا جائے، جن کے لوگ صبح شام مارے جا رہے ہیں، کیا وہ پارٹی ہیں اس ایکارڈ میں؟ نہیں. کیا ان کو کنسلٹ کیا گیا؟ کیا وہ ان کا کنسنٹ لیا گیا؟ وہ تو چیخ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہمیں مت بیچیں، یہی ان کے ورڈز ہیں جی. کہ سٹیب ان دا بیک. ایک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کمر میں خنجر کو پائے، دوسرا وہ کہہ رہے ہیں آپ نے ہمیں بیچ دیا ہے اسرائیل کے سامنے. تو ایک تو یہ، دوسرا یہ ہے کہ کوئی چیز جو جسٹس پہ بیس نہ ہو، کوئی وہ پیس نہیں ہوتا، وہ برقرار نہیں رہ سکتا. وہ اس میں کوئی پرماننس نہیں ہوتی، وہ پیس ہی نہیں ہوتا، بلکہ وہ تو آپ کچھ لوگوں کے ساتھ ان کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کو غصب کر کے، تو آپ اگر کہیں کہ آپ نے امن قائم کر لیا تو ایسے ہوتا نہیں ہے. میں تسیم صاحب اگر اس کا ڈائنامک ویو لیا جائے تو آپ کے نزدیک اس کا حل ہے کیا؟ ظاہر بات ایک عرب ممالک کا اتفاق رہا، اب وہ اتفاق اس میں نظر نہیں آ رہا کہ جب تک سے جو ایسے ایریاز ویسٹ بینک ہے، غازہ ہے، ایسٹ جروشلم ہے، وہاں سے اسرائیل کا قبضہ نہیں ہٹتا اور فلسطینیوں کو حقوق نہیں ملتے، تب تک جو ہے وہ اسرائیل کو نہ تو مانا جائے گا، نہ ان سے کوئی نیگوسیشنز ہوں گی. لیکن اسرائیل بھی ایک ریالٹی ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا ڈائنامک ویو کیا ہے، اس کا حل کیا، پریکٹیکل سلوشن کیا ہے، قابل عمل؟ دیکھیے، اگر آپ دیکھیں پیلسٹائن کا جو ڈسپیوٹ ہے، ان کی لینڈ پہ غاصبانہ قبضہ اور کشمیر پہ غاصبانہ قبضہ تقریباً ایک وقت میں ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ دونوں ہوئے. نہ تو ہم ایک کے اوپر کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان کو بارگین کر دیں، نہ دوسرے کے اوپر، کیونکہ فنڈامنٹلی یہ ان لوگوں کا حق ہے جن کی وہ زمین ہے، جو وہاں رہتے آئے ہیں. کسی دوسرے کو یہ کہنا کہ اگر آپ فزیکلی ملیٹریلی اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں، کم از کم مورل اسٹرینتھ اپنی اتنی رکھیے کہ یہ نہ کہیں کہ کیونکہ غاصب بہت مضبوط ہے اس لیے کوئی اور حل نہیں ہے، اس لیے ہم اس کے ساتھ صلح کر لیتے ہیں اور ہاتھ ملا لیتے ہیں. یہ سلیوشن نہیں ہے، یہ کبھی بھی پیس نہیں لاتا، اور کسی دوسرے کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ فلسطینیوں یا کشمیریوں کی جگہ پہ کھڑے ہو کے ان کی قسمت کا سودا کر دے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیے تو دنیا میں اسرائیل کے بارے میں اوپینین چینج ہونا شروع ہو گیا تھا. پبلک کی حد تک آپ دیکھیے، یورپین جو پبلک اوپینین تھا وہ اتنا اسٹرانگ تھا کہ یورپین گورنمنٹس کو اسرائیل کے اوپر اپنی پالیسی میں چینج لانی پڑی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، کہ پہلے کا 95 کا ڈیسیژن ہے یو ایس کا کیپٹل موو کرنے کا، انہوں نے بہت کوشش کی یورپینز کو بھی ساتھ ملانے کی، لیکن وہ نہیں، اس لیے کہ وہاں پہ اب ایک پبلک اوپینین، ایک اویئرنیس ہے. تو چیزیں ٹائم لینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی فنڈامنٹل جو پرنسپل پوزیشن ہے وہ چینج کر دیں، اور پھر آپ صرف یہ جب کرتے ہیں تو آپ فلسطین پہ ہی
बारगेन नहीं कर लेते, आप क़िबला अव्वल पे भी कर लेते हैं। क्या कल आप ये कहेंगे कि मस्जिद अक्सा शहीद कर दी गई और वहाँ पे थर्ड टेंपल बन रही है, तो अब क्या कर सकते हैं? इजराइल तो बड़ा स्ट्रांग है, एक रियलिटी है, तो कुछ ना करें। ठीक, तो आप कहाँ तक जाएंगे? सही कहा आपने, बड़ा ये इसकी सही बात की और पैरल भी बड़ा अच्छा ड्रॉ किया कश्मीर के हवाले से। थैंक यू वेरी मच तस्लीम असलम साहिबा, आपने हमसे खुसूसी गुफ्तगू की और बड़े अच्छी अंदाज में जो इश्यूज़ हैं उनका अहाता किया। व्यूअर्स, ये आज का शो था। हमने जो सियासी सूरत हाल है फैटिव लेजिस्लेशन के बाद जो हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने है और अब APC होने जा रही है, उस हवाले से गुफ्तगू की कि अपोजिशन के पास क्या ऑप्शंस है और हुकूमत जिसको स्मूथ सेलिंग मिली है, कल हुकूमत एक कंफर्टेबल पोजीशन में लग रही है, आगे के उनके अहदाफ क्या हैं। और अब आपने गुफ्तगू सुनी कि जो मुआहदात हैं वो अमन के ज़ामिन नहीं हो सकते जब तक से इक्वल बेसिस पे एक तो जो शराकत दारी है, जो प्रिंसिपल इसके स्टेक होल्डर्स हैं, जब तक उनकी राय नहीं होती और वो इससे मुतमईन नहीं होते तो ये देर पा नहीं हो सकेंगे। भारत की जो अज़ाम है वो हमारे सामने है और उसके लिए हम चौकस और चौकन्ना है। आने वाले दिनों में इन तमाम मामलात को हम अपनी नशिस्तों में उठाते रहेंगे। आज के लिए यही कुछ। सैयद अनवारुल हसन और सच के साथ की पूरी प्रोडक्शन टीम को पीर तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आपसे पीर की रात 10:05 मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।